अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TCN ब्रॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान शाबिंदा फरजीन। नाज़रीन, जब आप अपना स्मार्टफोन हाथ में लेते हैं और अपनी पसंदीदा ऐप खोलते हैं, तो क्या आपने कभी सोचा है कि इस छोटी सी स्क्रीन के पीछे एक ऐसी दुनिया छुपी है जो आपकी हर हरकत पर नज़र रखती है। सोशल मीडिया, गेम्स, शॉपिंग ऐप्स या तालीमी टूल्स, ये सब आपके रोज़मर्रा का हिस्सा हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसी ऐप्स आपके बारे में क्या-क्या मालूमात जमा कर रही हैं? आपकी लोकेशन, आपकी गुफ्तगू, आपकी तस्वीर और यहाँ तक कि आपकी दिलचस्पियों तक, सब कुछ उनके हाथों में है। और सबसे खतरनाक बात, ये डेटा ना सिर्फ जमा किया जाता है बल्कि थर्ड पार्टी को भी बेचा जा रहा है। आज हम एक ऐसा तहकीकाती मौजू लेकर आए हैं जो आपको चौंका देगी। ये है मोबाइल ऐप्स के जरिए नौजवानों की जासूसी और उनके डेटे को फरोख्त की कहानी। एक ऐसी हकीकत जो आपके फोन में छुपी हुई है और आपकी प्राइवेसी को खतरे में डाल रही है। नाज़रीन, मोबाइल ऐप्स आज की डिजिटल दुनिया का लाजमी हिस्सा हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 3.8 बिलियन लोग स्मार्टफोन्स इस्तेमाल करते हैं और इनमें से अक्सरियत नौजवानों की है, जो तकरीबन औसतन 4 से 6 घंटे ऐप्स पर गुजारते हैं। ये ऐप्स हमारी ज़िंदगी को आसान बनाती हैं, दोस्तों से राब्ता, नई चीज़ें सीखना या ऑनलाइन शॉपिंग। लेकिन इस सहूलत की एक कीमत है। बहुत सी ऐप्स आपकी ज़ाती मालूमात जमा करती हैं, जैसे कि आपका नाम, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर, लोकेशन और हत्ता कि आपकी तस्वीर और वीडियोस भी। ये मालूमात ना सिर्फ ऐप डेवलपर्स के पास रहती हैं बल्कि इश्तिहारी कंपनियों, डेटा ब्रोकर्स और बाज़ औक़ात हुकूमती इदारों तक भी पहुंच जाती हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सब कैसे होता है, तो जवाब ये है कि जब आप कोई नई ऐप डाउनलोड करते हैं तो वो आपसे कई इजाज़तें मांगती हैं। आपके कैमरा, माइक्रोफोन्स, राब्तों या फिर लोकेशन तक रसाई, ये सब कुछ इन परमिशंस में शामिल होता है। बदकिस्मती से ज्यादातर नौजवान और यहाँ तक के बड़े भी बगैर पढ़े इजाजत के बटन पर क्लिक कर देते हैं। एक बार जब ऐप को ये रसाई मिल जाती है तो वो आपके फाल इस्तेमाल के दौरान और पस मंजर में भी आपका डेटा जमा करती रहती है। मिसाल के तौर पर कुछ ऐप्स आपकी लोकेशन को हर चंद मिनट बाद ट्रैक करती हैं, कुछ आपकी सर्च हिस्ट्री और ब्राउजिंग की आदत को भी रिकॉर्ड करती हैं, और कुछ तो आपके फ़ोन के माइक्रोफोन के ज़रिए आपकी बातचीत तक सुन सकती हैं। एक तहकीक के मुताबिक 55 मकबूल ऐप्स में से 80% से ज़ायद ऐप्स सार्फिन का डेटा थर्ड पार्टी के साथ शेयर करती हैं, जिनमें से कुछ की इजाज़त सार्फिन से ले ही नहीं जाती। अब सवाल ये है कि डेटा क्यों जमा किया जाता है? सबसे बड़ी वजह इश्तिहारात है। कंपनियां आपके बारे में जितनी ज्यादा मालूमात रखती हैं, उतनी ही वो आपको अपनी मर्जी के इश्तिहारात दिखा सकती हैं। अगर आपने कभी गूगल पर नए जूतों के बारे में सर्च किया और फिर अगले चंद दिनों तक उनके इश्तिहारात सोशल मीडिया पर देखे, तो ये आपके डेटे का नतीजा है। लेकिन ये कहानी सिर्फ इश्तिहारात तक महदूद नहीं है। डेटा ब्रोकर्स नामी कंपनियां इस मालूमात को खरीदती हैं और फिर इसे दूसरे कंपनियों, सियासी मुहिमात या फिर दीगर इदारों को बेचती हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक डेटा की खरीद फरोख्त की सनत अब खरबों डॉलर की बन चुकी है। एक औसत सार्फिन का डेटा सालाना 200 से 300 डॉलर तक की कीमत पर फरोख्त होता है, और नौजवानों का डेटा इससे भी ज्यादा कीमती होता है, क्योंकि उनकी खरीदारी की आदत और तरजीहात कंपनियों के लिए मुनाफा बख्श होती हैं। अच्छा, आप सोच रहे हैं कि नौजवानों के लिए सूरत हाल क्यों ज्यादा खतरनाक हो सकती है? क्योंकि वो सोशल मीडिया पर अपनी जिंदगी की हर तफसीलात शेयर करते हैं। उनकी तस्वीर, वीडियोस, पसंद नापसंद और हत्ता के उनके रोजमर्रा के मामूलात तक सब कुछ ऑनलाइन होता है। एक सर्वे के मुताबिक 70% से ज्यादा नौजवान अपनी लोकेशन को सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं, जो कि हैकर्स या दीगर बदनीयती पर मबनी इदारों के लिए आसान हदफ बन जाता है। मिसाल के तौर पर आप अपनी नई गाड़ी की तस्वीर इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हैं और अपनी लोकेशन शेयर करते हैं, तो कोई भी आपके घर का पता जान सकता है। इसी तरह आपकी पसंदीदगी और तबसरों से आपके सियासी ख्यालात, मजहबी अकायद और समाजी राब्तों का अंदाजा भी लगाया जा सकता है। असल में ये डेटा न सिर्फ मार्केटिंग के लिए इस्तेमाल होता है, बल्कि कुछ मामलात में इसे सियासी मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। 2018 में कैम्ब्रिज एनालिटिका स्कैंडल ने दुनिया को हिला कर रख दिया, जब पता चला कि फेसबुक से लाखों सार्फिन का डेटा जमा किया गया और उसे सियासी मुहिमात में वोटर्स को हदफ बनाने के लिए इस्तेमाल किया गया। इस स्कैंडल ने यह वाजे कर दिया कि हमारा डेटा किस तरह हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो सकता है। इसी तरह कुछ ममालिक में हुकूमतें शहरियों की निगरानी के लिए इस डेटे का भी इस्तेमाल करती हैं, खासतौर पर वो ममालिक जहाँ आज़ादी इजहार महदूद हो। वहाँ सोशल मीडिया ऐप से जमा करदा डेटा शहरियों के सियासी ख्यालात की जासूसी के लिए इस्तेमाल होता है। नाज़रीन, आइए अब इसके कुछ संगीन नताइज पर बात करते हैं। अगर आपका डेटा बेच दिया जाए तो इसके क्या असरात हो सकते हैं?
سب سے پہلے یہ کہ آپ کی رازداری ختم ہو جاتی ہے۔ آپ کی ہر سرگرمی، ہر پسند اور ہر بات کوئی نہ کوئی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ دوسرا یہ کہ آپ کو سائبر دھوکہ دیا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی کمپنی جانتی ہے کہ آپ حال ہی میں آن لائن شاپنگ کر رہے ہیں تو وہ آپ کو جعلی ویب سائٹس کی طرف راغب کر سکتی ہے۔ تیسرا یہ کہ آپ کے ڈیٹے کی وجہ سے آپ کے خاندان یا دوستوں کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ایپس کے پاس آپ کے رابطوں تک بھی رسائی ہوتی ہے۔ ایک واقعے میں ایک نوجوان ہیکر نے ایک ایپ کے ڈیٹا بیس سے ہزاروں صارفین کی ذاتی معلومات چوری کی اور انہیں بلیک میل کیا۔ اس کے علاوہ کچھ ایپ صارفین کی اجازت کے بغیر ان کی گفتگو کو بھی ریکارڈ کرتی ہیں۔ ایک صارف نے بتایا کہ اس نے اپنے دوست سے نئے فون کے بارے میں بات کی اور اگلے ہی دن اسے اسی فون کے اشتہارات دکھائی دینے لگے، حالانکہ اس نے کبھی اسے آن لائن سرچ نہیں کیا تھا۔ یہ سب کچھ سن کر آپ کے ذہن میں ایک سوال ضرور اٹھ رہا ہوگا کہ کیا اس سے بچنا ممکن ہے؟ تو اس کا جواب ہے جی ہاں، کچھ احتیاطی تدابیر سے آپ اپنے ڈیٹا کو محفوظ بنا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے جب کوئی ایپ آپ سے پرمیشن مانگے تو غور سے دیکھیں کہ وہ کس چیز کی رسائی چاہتے ہیں۔ اگر کوئی گیم ایپ آپ کے مائکرو فون یا کیمرے تک رسائی مانگتی ہے تو اسے مسترد کر دیں۔ دوسرا، صرف قابل اعتماد ذرائع جیسے کہ گوگل پلے اسٹور یا ایپل اسٹور سے ایپس ڈاؤن لوڈ کریں اور ایپس کی ریٹنگ اور ریویوز کو ضرور پڑھیں۔ تیسرا یہ کہ ہر ایپ کی پرائیویسی پالیسی کو چیک کریں اور اگر وہ واضح نہیں بتاتے کہ آپ کا ڈیٹا کہاں جائے گا تو اسے استعمال نہ کریں۔ مزید یہ کہ اپنے فون کی سیٹنگز میں جا کر چیک کریں کہ کون سی ایپ کون سی اجازت استعمال کر رہی ہے۔ غیر ضروری پرمیشنز کو فوراً منسوخ کریں۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے فوٹو ایڈیٹنگ ایپ کو آپ کی لوکیشنز کی ضرورت نہیں تو اس کو بند کریں۔ وی پی این کا استعمال بھی آپ کے ڈیٹا کی حفاظت کے لیے مفید ہے، کیونکہ یہ آپ کے انٹرنیٹ کنیکشن کو انکرپٹ کرتا ہے۔ اینٹی وائرس سافٹ ویئر بھی آپ کو نقصان دہ ایپ سے بچا سکتے ہیں۔ اچھا، والدین کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے بچوں کے فون کے استعمال پر نظر رکھیں۔ نوجوان اکثر اس بات سے بالکل بے خبر ہوتے ہیں کہ ان کا ڈیٹا کس طرح استعمال ہو رہا ہے۔ انہیں سکھائیں کہ وہ اپنی ذاتی معلومات جیسے کہ لوکیشنز، تصاویر یا عوامی طور پر شیئر نہ کریں۔ اس کے علاوہ والدین اپنے بچوں کے فونز پر پیرنٹل کنٹرول ایپس کو انسٹال کر سکتے ہیں، جو ایپس کے ڈیٹا جمع کرنے کی سرگرمیوں کو مزید لمیٹڈ کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ عملی اقدامات بھی ہیں جو آپ اپنے ڈیٹا کی حفاظت کے لیے اٹھا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر پرائیویسی سیٹنگز کو سخت کر دیں۔ اپنی پوسٹ کو صرف دوستوں تک محدود رکھیں اور اپنے لوکیشن شیئر کرنے سے بھی گریز کریں۔ اس کے علاوہ اپنے فون پر 2 فیکٹر اوتھینٹیکیشن کا استعمال کریں تاکہ آپ کے اکاؤنٹس کو ہیک کرنا مشکل ہو جائے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایپ آپ کا ڈیٹا غیر ضروری طور پر جمع کر رہی ہے تو اسے فوراً ان انسٹال کریں۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ صارفین کو اپنے ڈیٹا کی خود بھی جانچ کرنی چاہیے۔ مثال کے طور پر کچھ ویب سائٹس آپ کو یہ چیک کرنے کی سہولت دیتے ہیں کہ آپ کا ای میل ایڈریس یا فون نمبر کسی ڈیٹا لیک کا حصہ تو نہیں بن گیا۔ اگر آپ کو پتہ چلے کہ آپ کا ڈیٹا لیک ہوا ہے تو فوراً اپنے پاس ورڈز تبدیل کریں اور متعلقہ اداروں سے رابطہ کریں۔ ناظرین، آخر میں یہ بات یاد رکھیں کہ آپ کا ڈیٹا آپ کی پرائیویسی اور آزادی کا سب سے بڑا اثاثہ ہے۔ اسے محفوظ رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اگلی بار جب کوئی نئی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں تو ایک لمحے کے لیے ضرور سوچیں کہ کیا یہ واقعی آپ کی پرائیویسی کی قیمت کے قابل ہے، یا صرف یہ ایک ایپ نہیں بلکہ آپ کی زندگی کا سوال ہے۔ اپنے ڈیٹا کو سنبھال کر رکھیں کیونکہ یہ آپ کی شناخت، آپ کی آزادی اور آپ کا مستقبل ہے۔ اپنی پرائیویسی کو ترجیح دیں کیونکہ ڈیجیٹل دنیا میں آپ کا ڈیٹا ہی آپ کی سب سے بڑی طاقت اور کمزوری ہے۔ ناظرین، آپ اس موضوع سے متعلق کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے سے نیچے کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے، اور اگر آپ کو آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہو تو اس کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز، ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے گاؤں نیوز دیٹ میٹرز۔